बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आज माह शवाल की 3 तारीख है, बुध का दिन है। और कहते हैं कि जो बंदा माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह तमाम बदनसीबों को खोल देती है। अल्लाह वालों, माह शवाल की 3 तारीख बुध का दिन है। पूरा साल माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन का शिद्दत से इंतज़ार किया जाता है, क्योंकि ये तस्बीह आज जो बंदा पढ़ लेगा, अल्लाह पाक उसके नसीब को खोल देगा। अल्लाह वालों, माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन ये वजीफ़ा बताए गए तरीके से जो भी पढ़ लेगा, रब्बे करीम पूरे साल की रहमतों बरकतों से माला माल फरमा देंगे। ये वजीफ़ा, ये तस्बीह इतनी ख़ास है कि अगर कोई बंदा सिर्फ एक बार पढ़ता है तो पूरे साल के मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियाँ, पूरे साल का रिस्क और दौलत सिर्फ एक दिन ये वजीफ़ा पढ़ने से मिल जाएगा। अल्लाह वालों, ये महीना ईद का महीना है। इस महीने में मांगने वाले को पूरे साल की खुशियाँ नसीब होती हैं। अगर आप मुकद्दर का सितारा चमकाना चाहते हैं, अगर आप अपनी ज़िंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकाल कर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबियाँ आपका मुकद्दर बन जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियाँ हो और ना ही परेशानियाँ हो और ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन ये वजीफ़ा पढ़ लेना। आज मेरी तमाम बहनों, बेटियों, माओं, बुजुर्गों से गुजारिश है कि माह शवाल की 3 तारीख बुध का दिन ये एक तस्बीह पढ़ लेना बहुत ज़रूरी है। अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर एक के घर जाकर बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बिठाता और कहता कि माह शवाल की 3 तारीख बुध का दिन बरकत वाला दिन है, अजमत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां रखता है। ये मौका हाथ से जाने मत देना। आज माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन को लापरवाही से गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ रहकर गुजार दिया, तो पूरे साल का पछतावा आपका मुकद्दर बन जाएगा। अगर चंद मिनट निकालकर माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन ये तस्बीह पढ़ ली तो रब्बे करीम पूरे साल के नसीब को चमका देगा, पूरे साल की खुशियां आपकी झोली में डाल देगा। बदबख्त है, बदकिस्मत है वो इंसान जो आज चंद मिनट निकालकर माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन ये वजीफा नहीं पढ़ता। आपको जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। आप जो भी वज़ाइफ पढ़ते हैं रोज़ाना की बुनियाद पे पढ़ सकते हैं, लेकिन आज का ये अमल, ये वजीफ़ा किसी सूरत नहीं छोड़ना। ये 1 या 2 मिनट का वजीफ़ा है और आज माह शवाल की 3 तारीख है, बुध का दिन है। ये अमल आप लोगों ने लाजमी पढ़ना है। और अल्लाह वालों, ये बहुत ही छोटा सा अमल है और छोटा वजीफ़ा बताने का मकसद यही होता है कि कम पढ़े और सुथरा पढ़े और अच्छा पढ़े, तवज्जो के साथ पढ़े। तो अल्लाह वालों, आज माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन जो भी आप वजीफा पढ़ते हैं आप पढ़ सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा ये 4 मिनट का वजीफा आपने लाजमी पढ़ना है। और ये आज का मुजर्रब और मुस्तनद अमल है। ये आज के दिन का एक ऐसा नायाब अमल है कि हर कोई सीने का राज आपको नहीं बताता। मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मैं आज वो वजीफा लेकर आया हूँ जिससे मेरी भी तमाम हाजात पूरी हुई हैं, जिससे लाखों लोगों की हाजात परेशानियां दूर हो जाती हैं, जिससे लाखों लोगों ने फ़ायदा उठाया। अल्लाह वालों, आज का दिन बड़ा खूबसूरत दिन है, आज का दिन बड़ा बरकत वाला दिन है। आज मांग लो क्या मांगते हो। आज मांगने वाला अगर खजाने भी मांगेगा, मनपसंद नौकरी भी मांगेगा, मनपसंद शादी भी मांगेगा, तो मेरा रब गैब से अता फरमाएगा। माह शवाल की 3 तारीख बुध का दिन नसीब और तकदीर को लिखवाने का वक्त है और ये मौका अपने हाथों से जाने मत देना। अगर ये मौका भी हाथों से निकल गया तो पूरे साल का पछतावा आपका मुकद्दर बन जाएगा। आज तीसरी ईद है, 3 शवाल है, बुध का दिन है, छुट्टी का भी दिन है, तो आज आपने ये अमल लाजमी पढ़ना है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिलता है चंद मिनट निकालकर ये वजीफा पढ़ लीजिएगा। पता नहीं फिर आपको ये मौका मिले या ना मिले। अल्लाह पाक ने आज की वो कबूलियत की घड़ियां आपको अता फरमाई हैं कि आपने अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से ये वजीफा पढ़ना है। एक एक नुक्ता, एक एक बात, हर एक चीज़ बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। इसकी वजह यह है कि माह शवाल की 3 तारीख साल में सिर्फ एक बार आती है और ये रात, ये दिन इतना कबूलियत का होता है कि आज एक तस्बीह पढ़ने वाला पूरे साल की खुशियाँ समेट लेता है। अगर आप भी सिर्फ चंद मिनट के वजीफे से पूरे साल की टेंशन और मुसीबत, डिप्रेशन
मायूसियों से जान छुड़ाना चाहते हैं तो आज का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कट, दुनिया के जिस भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह शवाल की 3 तारीख बुध का दिन आ जाए तो आपने ये अमल, ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। आप चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है, हत्ता के सफ़र में चलते फिरते भी इस अमल को पढ़ सकते हैं। लेकिन कोशिश यही करिएगा कि अपने घर में बैठकर तन्हाई के अंदर इस अमल को पढ़ें, क्योंकि जब आप इस अमल को पढ़ेंगे तो आसमान से फरिश्तों का नुज़ूल होगा। तो अल्लाह वालों, रहमत के फरिश्ते जब आएंगे और आपके घर में आएंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। या फिर आप अपने काम वाली जगह में, दुकान, दफ्तर, कारोबार, वहां पर पढ़ेंगे तो वहां पर आपके लिए बरकत उतरेगी। तो अल्लाह वालों, आज माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन ये एक तस्बीह किसी सूरत मत छोड़ना। इस वजीफे की फजीलत और बरकत को मैं जानता हूँ। आज तक ये अमल जिसको बताया और जिसने भी पढ़ा, जिस हाजत के लिए पढ़ा, रब्बे करीम ने माला माल फरमा दिया। आज अपने रब्बे करीम से जो भी मांगना चाहते हो मांग लीजिएगा। आज खुल डुल के मांग लो। आज ये ना सोचना कि मैं थोड़ा मांग लूँ, ये ना सोचना कि मैं 1 या 2 लाख मांग लूँ। आज रब्बे करीम से करोड़ों भी मांगोगे तो मेरा रब अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। आज जो शख्स माह शवाल की 3 तारीख बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लेगा, रहमतों बरकतों से झोलियां भरवा लेगा। रब्बे करीम से आज तक जिस हाजत के लिए मांग रहे हो, वो जो कई सालों से पूरी नहीं हो रही, वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर आप थक चुके हैं, नौकरियां नहीं मिल रही, बेटियों के रिश्तों में आसानियों के लिए पढ़ लो। दुनिया के हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। 100% यकीन के साथ ये वजीफा पढ़कर देखिएगा। इस तस्बीह को पढ़ने वाले पूरे साल के फायदे उठाते हैं, पूरे साल की खुशियां झोली में आ जाती हैं। अल्लाह वालों, करना क्या है, तवज्जो कीजिएगा। अगर आप बेरोजगार हैं तो रोजगार के लिए पढ़ लें। आप किराए के मकान पर रहते हैं, अपना ज़ाती घर चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा। आप मकरूज हैं, करोड़ों का कर्ज है, कर्ज उतरने का नाम ही नहीं ले रहा, कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लें। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लें। घर से बेसकूनी बेबरकती के खात्मे के लिए पढ़ लें। अल्लाह वालों, आज आप जो मांग सकते हैं, जितना मांग सकते हैं, जैसा मांग सकते हैं, मांगते चले जाएं। आप मांग मांग कर थक जाएंगे, रब के खजानों में कमी नहीं आएगी। अल्लाह वालों, मुझे कोई अपनी जेब से तो किसी को पैसे नहीं देने, रब ने देना है, जो देगा रब देगा। और अगर मैं आपके लिए आसानी करूंगा तो मेरे लिए ऑटोमेटिक आसानी हो जाएगी। तो अल्लाह वालों, कोशिश करें कि इस अमल को सवाब की नियत से दूसरों तक भी शेयर करें, ताकि हर मुसलमान के पास ये अमल पहुंच जाए और हर बंदा इस अमल से मुस्तफीज हो सके, उसको फायदा हो सके। हम मुसलमान हैं, हमें चाहिए कि हम दूसरों के लिए भी आसानी फरमाएं। हम दूसरों के लिए आसानी फरमाएंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम पर रहमो करम जारी फरमाएगा। और मैं बारहा अपनी वीडियोस में ये बात बोलता हूँ कि उम्मत के लिए लाजमी दुआ करा करें। आज उम्मत जिस हाल में है, अल्लाह वालों, रब से दुआ करें, रब से मांगे, रब को कहें कि उम्मत मोहम्मदी पे खैर फरमा दे, हम पर अपना रहमो करम जारी फरमा दे। तो हम पे रहम कर देगा, फिर कोई भी जल्लाद हम पर हुकूमत नहीं कर सकता। तो अल्लाह वालों, आप लोगों ने लाजमी इस बात को ध्यान में रखना है और अपनी उम्मत के लिए, नबी पाक की उम्मत के लिए लाजमी दुआ करनी है। अल्लाह वालों, उम्मत का दर्द नबियों को होता है, और अगर आप भी उम्मत का दर्द अपने दिल में रखेंगे और रब से मांगेंगे तो सोचें आप किसकी सुन्नत अदा कर रहे हैं, नबियों की सुन्नत अदा कर रहे हैं। तो अल्लाह वालों, रब आपसे राजी हो जाएगा और आपके लिए भी आसानी फरमा देगा, बल्कि आपके लिए पहले आसानी फरमाएगा और बाद में दूसरों के लिए आसानी फरमाएगा। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूँगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, आज माह शवाल की 3 तारीख है, बुध का दिन है। सबसे पहले आज की खास दुआ कर लेते हैं और आप लोगों ने आमीन ज़रूर बोलना है।
اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، تجھے تیرے محبوب سے محبت کا واسطہ، تجھے اس بابرکت مہینے کا واسطہ۔ آج ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے تمام گناہوں کو بخش دے۔ آج ہم سب پر اپنی نظر کرم فرما۔ اے میرے مالک و مولا، ہم سب کو 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا، ہم سب کو مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما۔ اپنے پیارے حبیب کے صدقے عطا فرما۔ ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اپنے والدین کی خدمت کرنے والا بنا دے۔ جو والدین پریشان حال ہیں، ان کے بچے ان کی خدمت نہیں کرتے، بات نہیں سنتے، ذلیل و رسوا کرتے ہیں، ایسے تمام بچوں کو نیک ہدایت عطا فرما دے۔ میرے مولا، ہم سب کی تمام نیک جائز حاجت کو پورا فرما۔ بالخصوص غازہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی تو مدد فرما، ان کو فتح اور نصرت سے ہم انار فرما۔ میرے مولا، ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں بالکل مانگنا نہیں آتا۔ میرے مولا، ہمیں بن مانگے عطا فرما۔ حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک جائے۔ آپ کی آمین اللہ رب العزت کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ لوگ باوضو مصلی پر بیٹھ کر سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ استغفار کریں گے، رب کریم کو راضی کریں گے، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ، کیونکہ یہ آج کا اتنا طاقتور ترین وظیفہ ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے گناہوں کی وجہ سے آپ کی پکڑ ہو جائے، وظیفہ ضائع ہو جائے۔ کیونکہ دیکھیں، انسان تو غلطیوں کا پتلا ہے، جان کر بھی غلطی کرتا ہے، انجانے بھی غلطیاں کرتا ہے، رب کریم کی ذات کو ناراض کرتا ہے۔ لیکن مسلم شریف کی حدیث ہے کہ جب بھی وہ رب کی بارگاہ میں آتا ہے اور سچی توبہ کرتا ہے، ندامت کے ساتھ توبہ کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کی توبہ کو ضرور قبول فرماتا ہے، اور ایسی توبہ قبول فرماتا ہے کہ دوبارہ اس گناہ کے اس کی طرف لوٹاتا بھی نہیں ہے۔ یعنی ایسی توبہ قبول فرماتا ہے کہ اللہ رب العزت یوں محسوس کرتا ہے کہ کبھی گناہ اس نے کرا ہی نہیں ہو، آپ دوبارہ جائیں وہی گناہ کریں، پھر دوبارہ آئیں، رب پھر معاف کرے گا۔ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ اللہ پاک کے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک بار ایک بدو آیا اور اس نے سوال کرا کہ اے اللہ کے سچے نبی، مجھے یہ بتائیں کہ آخرت میں ہمارا حساب کون لے گا؟ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اللہ رب العزت دیں گے۔ تو وہ مسکرایا اور اپنا گمچھہ اس نے اپنے کندھے پر ڈالا اور ہنستے ہوئے چلا گیا۔ نبی کریم نے فرمایا تو ہنس کیوں رہا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا جب بھی رحمان جو ہوتا ہے، رحیم جو ہوتا ہے، خدا جو ہوتا ہے، جب بھی غالب آتا ہے وہ معافی ہی دیتا ہے، وہ معاف ہی کرتا ہے۔ اس طریقے سے اللہ والوں نے ایک نقطہ بھی بیان کرا۔ نبی پاک نے جب فتح مکہ کرا، مکے کو فتح کرا، تو پھر آپ نے سب کو معافی دی، آپ غالب آئے، آپ نے سب کو معافی دی، لیکن سب نے کیا کرا؟ لیکن کچھ ایسے نامور گنڈے تھے جن کو معافی نہیں دی، ان کی گردنیں سر تن سے جدا کرنے کا ہی حکم دیا۔ تو اللہ والوں، شرک سے باز رہو، شرک نہ کرو، والدین کا دل نہ دکھاؤ۔ اللہ پاک بڑا غفور ہے، بڑا رحیم ہے، وہ بہت معاف کرنے والا ہے۔ تو پہلے آپ نے 70 بار استغفر اللہ پڑھنا ہے، یعنی استغفر اللہ 1 بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، اس طریقے سے 70 بار استغفر اللہ پڑھ لیں تاکہ آپ کے گناہوں کی توبہ ہو جائے۔ اور روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، تڑپتے ہوئے توبہ کریے گا۔ رونا نہ آئے تو رونے والا منہ ہی بنا لیں۔ اس کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود خضری پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود تنجینا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن میں یہی کہوں گا نماز والا درود پڑھو، سب سے افضل درود ہے۔
नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ो, यकीनन कामयाबी पा जाओगे। तमाम दुरूदों में कामयाबी है, लेकिन ये दुरूद कुछ खास है जब भी फर्ज नमाजों में भी पढ़ा जाता है। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग है। कोई बेरोजगार है तो वो रोजगार चाहता है, कोई बे औलाद है तो साहिब औलाद होना चाहता है, कोई किसी को अपने काबू में करना चाहता है, किसी को अपना बनाना चाहता है, किसी के दिल में अपनी मोहब्बत डालना चाहता है, मनपसंद की शादी चाहता है, मनपसंद की नौकरी चाहता है, किराए के मकान पर रहता है, अपना जाती मकान चाहता है, बसों में धक्के खाता है, एक अच्छी सवारी का बंदोबस्त चाहता है, हज और उम्रे की सआदत चाहता है, अपने वालिदैन को हज करवाना चाहता है। अल्लाह वालों, जो मकसद है, जो हाजत है, जो आपकी आरजू है, उसको अपने दिल में रखें और फौरी तौर पर एक बार यानी नियत करें और फौरी तौर पर एक बार आप लोगों ने अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। अब आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब्बे करीम के एक सिफाती नाम का वजीफा है। आपने आज पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है, जो नाम पढ़ना है, वो नाम या फत्ताहू है। आपने या फत्ताहू का वजीफा पढ़ना है। या फत्ताहू रब्बे करीम का एक ऐसा सिफाती नाम है कि जब कोई बंदा रब्बे करीम को रब के नाम या फत्ताहू से पुकारता है तो वो ज़ात जो रहमान भी है, रहीम भी है, जो हर शे पर कादिर है, अपने प्यारे हबीब के वसीला जलीला से उस बंदे को माला माल फरमा देती है। जब कोई बंदा रब्बे करीम को या फत्ताहू कहकर पुकारता है, रब की ज़ात अपने बंदे से इतना राजी होती है कि फरिश्ते से पूछती है कि ये कौन है जो या फत्ताहू कह रहा है और या फत्ताहू से मुझे पुकार रहा है। फरिश्ते बंदे का नाम पेश करते हैं। रब फरमाता है, फरिश्तों मैं राजी हूं, ये मेरा बंदा जो मांगता है, जितना मांगता है उसे गैब से अता फरमा दो। आज आपने सबसे पहले नंबर पर या फत्ताहू को पढ़ना है। या फत्ताहू, या फत्ताहू, या फत्ताहू। अल्लाह वालों, यही वो नाम है जिस नाम की कसम अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाई और कसम खा के कहा कि या फत्ताहू पढ़कर जो मांगोगे मैं दूंगा। अल्लाह वालों, तवज्जो और ध्यान से बताए गए तरीके और तरतीब से या फत्ताहू को अपने हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर, कोशिश करो हाथों की उंगलियों पर पढ़ लो, या तस्बीह के दानों पर पढ़ना है तो तस्बीह के दानों पर पढ़ लो। किबले रुख होकर पढ़ना है, ये बात जहन में रखिएगा। आप लोगों ने या फत्ताहू सिर्फ 11 बार पढ़ना है। मेरे भाइयों, 11 बार या फत्ताहू पढ़ते दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। आप जितनी तवज्जो, ध्यान और खुलूस नियत के साथ या फत्ताहू पढ़ेंगे, रब की ज़ात उतनी ही जल्द आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएगी। 11 बार या फत्ताहू पढ़ते दौरान अगर आप अपने 11 मकसद को जहन में रख कर पढ़ेंगे तो 11 के 11 मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। आपने या फत्ताहू को 11 बार पढ़ना है। तवज्जो कीजिएगा, वजीफे का तरीक़ेकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। आपके वजीफा स्किप या काट कर देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया तो पूरे साल पछताना पड़ेगा। बेहतर यह है कि वीडियो तवज्जो ध्यान से देखें, किस तरीके से पढ़ना है देखें, इंशाअल्लाह फायदा ही होगा। या फत्ताहू 1 बार हो गया, या फत्ताहू 2 बार हो गया, या फत्ताहू 3 बार हो गया। इस तरह से या फत्ताहू को 11 बार पढ़ लें। आराम आराम से पढ़ना है, जल्दबाजी से नहीं पढ़ना। अब फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबियों व अतूबु इलैहि। अल्लाह वालों, ये वजीफा आपने पहले भी बहुत बार पढ़ा होगा। जब कभी इंसान पर मुश्किल वक्त आता है, जब कभी इंसान पर परेशानी आती है, जब कभी इंसान पर मुसीबतें आती हैं, जब कभी इंसान बेबस हो जाए, लाचार और मजबूर हो जाए, तो समझ ले कि रब की ज़ात नाराज़ है। जब रब किसी से नाराज़ होता है तो मुश्किल वक्त आता है, परेशानियां आती हैं,
تو اس لیے جب کبھی آپ پہ مشکل وقت آ جائے کوشش کریں کہ گھر کے خاموش کونے میں بیٹھ کر آپ نے گناہوں کی توبہ کر لینی ہے. گناہوں کی سچی توبہ کر لی تو اللہ والوں اللہ بھی راضی ہو جائے گا، کیونکہ جس کے گناہوں کی توبہ قبول ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو بلکہ ماں کے پیٹ سے آج ہی جنا ہو. جس کے گناہوں کی پکڑ ہو جاتی ہے وہ ایسے ہے جیسے وہ دنیا کی کوئی بھی طاقت کوئی بھی کوشش کر لے کتنا ہوشیار کیوں نہ ہو پھنس جائے گا، ناکامیاب ہو جائے گا، کیونکہ ہر چیز کی کامیابی کے پیچھے رب کی رضا ضروری ہے. جبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ جب بھی کسی کام کا ارادہ کرو پہلے بسم اللہ پڑھ لو. جو بندہ بسم اللہ پڑھ لیتا ہے اللہ پاک کی رضا اس کے ساتھ ہو جاتی ہے. اب اللہ والوں آپ نے دوسرے نمبر پہ کیا پڑھنا ہے؟ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ ایک بار ہو گیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ دو بار ہو گیا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ تین بار ہو گیا. اس طریقے سے آپ نے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں. صرف 70 بار 70 ٹائمز 70 بار آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اپنے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو یاد کر کے. ہر بندہ اپنے بارے میں جانتا ہے. کوئی یہ بات نہ بولے کہ میں بڑا نیک ہوں، میں نے تو کبھی کسی کا برا چاہا ہی نہیں. اللہ والوں آپ اپنے بارے میں جانتے ہیں، میں اپنے بارے میں جانتا ہوں. تو بہتر ہے خاموش کونے میں رب کی بارگاہ میں پیش ہوں، بتائیں کہ ہاں میں نے یہ زیادتی کری، ہاں میرے مولا میں نے کری، مجھ سے غلطی ہو گئی، اب نہیں کروں گا. توبہ کریں. یقین کریں رب بڑا غفور و رحیم ہے. جب وہ دیتا ہے نا چھپڑ پھاڑ کر دیتا ہے. حتیٰ کہ ماں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ میرا بچہ جھوٹی معافی مانگ رہا ہے پھر دوبارہ غلطی کرے گا، لیکن ماں پھر بھی معاف کر دیتی ہے. تو سوچیں وہ تو رب ہے جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. وہ بھی جانتا ہے تم دوبارہ وہ گناہ کرو گے لیکن پھر بھی وہ معاف کر دے گا، کیونکہ وہ معاف اگر نہیں کرے گا پھر کون معاف کرے گا. تو لہٰذا دربار رب کا ہی ہے، معافی رب نے ہی دینی ہے، کہیں اور جا کے تو نہیں مانگ سکتے نا. تو لہٰذا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھیں. 70 بار پڑھیں. توجہ دھیان سے پڑھیں، روتے ہوئے پڑھیں. آنسو اپنے آنکھوں سے جاری کر دیں، روتے ہوئے پڑھیں، خوب روئیں گڑ گڑا کر. بے شک بستر میں سوتے ہوئے وظیفہ پڑھ رہے ہیں، روتے ہوئے پڑھیں. یقین کریں رب کو تڑپنا بہت پسند ہے، رب کو رونا بہت پسند ہے. اگر آپ کے آنسو رب نے قبول کر لیے تو اللہ والوں پوری دنیا بھی یقین کریں اگر آپ کو روکنے کھڑے ہو جائے تو روک نہیں سکتی. اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا پڑھنا ہے؟ پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا پڑھا؟ جو ترتیب بتائی، جو طریقہ کار بتایا یا فتح کا اس طریقے سے پڑھنا ہے. پھر دوسرے نمبر پہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھنا ہے. اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے کیونکہ یہ سورۃ الکوثر ہے. سورہ کوثر آپ خود جانتے ہیں کہ کتنی باکمال اور کتنی باتاثیر سورت ہے. اس سورت کو پڑھیں، ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، کیونکہ یہ سورت رزق اور دولت کو کھینچ کر لے کر آتی ہے. اس سورت کو مشکل کشا سورت بھی کہا جاتا ہے. سورہ کوثر جسے پڑھنے والا آج تک کبھی کسی حاجت سے محروم نہیں رہا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی حاجت پوری نہیں ہو رہی، آپ کی خواہشات پوری نہیں ہو رہی، آپ کے گھر کے حالات بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے، تو دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر سورہ کوثر کو صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے. 3 بار پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ خود بتائیں. 3 بار پڑھنے میں کتنا کوئی وقت لگے گا؟ بہت چھوٹا وظیفہ ہے، صرف 3 بار پڑھنا ہے. بس پڑھنا بتائے گئے طریقے سے ہے. آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھیں. صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر آخر میں آج کا چوتھا وظیفہ اور آخری عمل، کیونکہ دیکھیں اس عمل کو کوشش کریں کہ کسی چیز پر پڑھ لیں. اگر کوئی چیز میسر نہ ہو تو پانی کے گلاس میں لازمی پڑھیے گا، اس پانی پر دم کریے گا اور وہ پانی آپ لوگ پی لیے گا. کیونکہ جب آپ لوگ پانی کو پی جائیں گے تو قرآن کی برکتیں، قرآن کی شفا اس پانی میں آ جائے گی، اور وہ پانی جب آپ پیئیں گے تو آپ کے جسم میں آ جائے گی. پھر جسم کے ریشے ریشے سے بیماریاں انشاءاللہ نکال دی جائیں گی. تو آپ لوگوں نے پوری توجہ اور دھیان سے پڑھنا ہے اور پانی کے گلاس پر دم کرنا ہے. پہلے یا فتح پڑھنا ہے، دوسرے نمبر پہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور تیسرے نمبر پہ سورہ کوثر. چوتھا اور آخری عمل یہ بہت ہی خاص ہے کیونکہ اللہ پاک کا نام بھی بہت اچھا ہے.
دیکھیں ہر مسئلے کا حل آج کل تو پیسہ بنا ہوا ہے، پیسہ جس کے پاس ہے اس کو ہی لوگ پوچھ رہے ہیں، تو لہٰذا آپ لوگوں نے بھی آج اللہ پاک سے برکت والا رزق مانگنا ہے۔ تو برکت والا رزق کیسے مانگیں گے؟ اللہ پاک کا صفاتی نام ہے یا رزاقو، اس سے پکاریں اللہ پاک کو، یا رزاقو ایک بار، یا رزاقو دو بار، یا رزاقو تین بار، یا رزاقو سے رب کو پکاریں، رب سنے گا، رب ضرور دے گا۔ یا رزاقو سے رب کو پکاریں، کتنی بار پڑھنا ہے؟ صرف ایک تسبیح پڑھیں، 100 مرتبہ پڑھیں، اللہ پاک میرا سننا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ یا رزاقو کی ایک تسبیح پڑھیں، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا، پانی کے گلاس پر دم کریں، اس پانی کو پی جائیں، پھر آپ نے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ جو رب آسمانوں کو اٹھائے اور زمین کو بچھائے ہوئے ہے وہ ضرور آپ کی پریشانی کو حل کرے گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔